खबरों से आगे में आज शाम, क्या अफगानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान और अमरीका के मफादात में मुताबिकत पैदा हो सकेगी? माशी मुश्किलात के शिकार अमरीकी मुजाहिरीन सियासी जमातों के लिए कितने अहम होते जा रहे हैं, और अमरीका अपने आला इदारों के तालीम याफ्ता नौजवानों की सलाहियतों से फ़ायदा क्यों नहीं उठा पा रहा? ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज़ में आप सबको खुशामदीद। प्रोग्राम खबरों से आगे के साथ मैं हूँ सारा जमान। पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात में बेहतरी लाने की कोशिशों का सिलसिला जारी है, लेकिन वाशिंगटन में बाज़ तज्ज़ियाकारों का कहना है कि मुस्बत तब्दीलियों की जानिब कोई नुमायां और हकीकी पेशरफ्त होती नहीं दिखाई दे रही। उनके मुताबिक सूरत हाल में बेहतरी के लिए पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात की नौयत को मज़ीद हकीकत पसंदाना अंदाज से देखने की ज़रूरत है। तफसीलात नदीम याकूब की रिपोर्ट में। गुज़श्ता एक साल के दौरान कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए जिनसे अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात की मुश्किलात में इजाफा ही होता चला गया। फिर अमरीका का पाकिस्तान से ये असरार कि वो अस्करियत पसंद तंजीम हक्कानी नेटवर्क के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे, जो कि उनके बकौल अफ़गानिस्तान में इत्तेहादी अफवाज के ख़िलाफ़ पुरतशद्दद कार्रवाइयों में मुलव्वस है, और पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ कि अमरीका को खित्ते में पाकिस्तान के मफादात को भी मलहूज़ ख़ातर रखना चाहिए। वाशिंगटन के तहकीकी इदारे न्यू अमेरिका फाउंडेशन से वाबस्ता पीटर बर्गन कहते हैं कि दोनों ममालिक को इन ताल्लुकात की अहमियत का बखूबी अंदाज़ा है। जहाँ तक मैं समझता हूँ, पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात इस वक्त बहुत नाखुशगवार हैं, जो एक बदकिस्मती है। दूसरी तरफ मेरा ख्याल है कि दोनों मुल्कों के आला हुक्काम को एहसास है कि ताल्लुकात इंतहाई अहम हैं, और इसीलिए दोनों को आपस में बातचीत जारी रखनी चाहिए। इसी वजह से आप देखते हैं कि बेशक ताल्लुकात ख़राब हैं, मगर अमली तौर पर दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन अब भी जारी है। पिछले कुछ सालों के दौरान दोनों ममालिक के आला हुक्काम के दरमियान कई मुलाकातें की गईं। ताल्लुकात की मजबूती के लिए स्ट्रेटेजिक डायलॉग के कुछ दौर भी हुए, और दोनों फरीक ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करार देते रहे। मगर अब बाज़ माहिरीन का कहना है कि दोनों ममालिक की जानिब से ताल्लुकात की नौयत को बढ़ा चढ़ा कर बयान किया जाता रहा है। इसलिए इस वक्त दोनों मुल्कों में इस नाकामी पर मायूसी पाई जाती है। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात पहले जैसे तो नहीं, पहले भी जितने करीबी ताल्लुकात हम समझते थे वो नहीं थे। अब शायद दोनों अतराफ ताल्लुकात में चैलेंजेस के बारे में ज़्यादा आगाह हैं, और शायद स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का नाम देकर इसे बढ़ा चढ़ा कर बयान किया जाता था। बहरहाल ये किसी किस्म की पार्टनरशिप तो है जो दोनों के लिए फ़ायदेमंद है, और ख़ित्ते में दोनों के मफादात में इख्तलाफात की वजह से दोनों के लिए मायूसी का बायस भी है, मगर ये ताल्लुकात दोनों ममालिक के लिए अहम हैं। मगर वाशिंगटन के एक तहकीकी इदारे यूएस इंस्टीट्यूट ऑफ पीस से मुंसलिक तज्ज़ियाकार मुईद यूसुफ माइकल ओ हैनलिन से इत्तफाक करते हुए कहते हैं कि ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक बनाने की कोशिश तो की गई, मगर इसमें कामयाबी नहीं हुई। वो कहते हैं कि मुस्तक़बिल करीब में ये ताल्लुकात इसी तरह चलते रहेंगे। बातचीत जारी रहेगी, बिहाइंड द सीन्स कोशिशें जारी रहेंगी कि ये ताल्लुक़ आगे चलता रहे, कोऑपरेशन भी रहेगी काउंटर टेररिज्म पे, साथ साथ ब्लेम गेम भी होगी, ड्रोन्स भी होंगे, पाकिस्तान की नाराज़गी भी होगी, अमेरिका की भी नाराज़गी होगी। तो एक बड़ा ही अनईजी सा रिलेशनशिप है जो 2014 तक चलता रहेगा। उसमें कुछ खलल नहीं आएगा मेरे नज़दीक, लेकिन ये एक अच्छा ताल्लुक़, स्ट्रेटेजिक ताल्लुक़ नहीं बन पाएगा। अमेरिका सन 2014 तक अफ़गानिस्तान से अपनी अफवाज की वापसी का ख्वाहिशमंद है, और इसकी कोशिश है कि तब तक अफ़गानिस्तान में इतना इस्तेहकाम आ गया हो कि अपने मुल्क की सिक्योरिटी की जिम्मेदारियां अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस अपने तौर पर संभालने के काबिल हो जाए। वाशिंगटन में माहिरीन इस बात पर जोर दे रहे हैं कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को आगे बढ़ाने के लिए ज़रूरी है कि इन्हें हकीकत पसंदाना अंदाज में देखा जाए, क्योंकि ऐसा ना करने की सूरत में ना तो दोनों एक दूसरे को अपने मौक़िफ़ से आगाह कर सकेंगे, और ना ही वो अपने आवाम को कायल कर सकेंगे कि इन ताल्लुकात को कायम रखना क्यों ज़रूरी है। नदीम याकूब, उर्दू VOA, वाशिंगटन। अक़वाम मुत्तहिदा के मनशियात की रोकथाम से मुताल्लिक़ इदारे ने खबरदार किया है कि अफ़गानिस्तान में इस साल अफ़यून की पैदावार में 2/3 इजाफा हो सकता है, जबकि इंसानी हुकूक के इदारे अफ़गानिस्तान की जेलों में दहशत गर्दी के इल्ज़ाम में बंद अफराद के खिलाफ ज़्यादती के वाक़यात पर एहतजाज कर रहे हैं। एक ऐसे मौके पर जब अमरीकी और बैन अक़वामी अफवाज वहाँ से इनखला की तैयारियाँ कर रही हैं, ये मसाइल अफ़गानिस्तान के मुस्तक़बिल पर क्या असरात मुरतब कर सकते हैं, बता रहे हैं मोहम्मद आतिफ।
دنیا بھر میں استعمال ہونے والی افیون کا 80% افغانستان سے اسمگل کیا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ کی ایک حالیہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ افغانستان میں 2011 کے دوران افیون کی کاشت میں 7% اضافہ ہوا ہے۔ باوجود اس کے کہ افیون کی فصلیں تباہ کرنے کی کوششیں پچھلے سال کے مقابلے میں 65% زیادہ رہیں، کاشتکار اس سال زیادہ اچھی فصل کی امید کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی فصل اس بیماری سے بچ گئی جس کی وجہ سے پچھلے سال کم فصل ہوئی تھی۔ 2011 کے دوران افغان کاشتکاروں نے افیون کی کاشت سے $1.40 ارب منافع کمایا، جو افغانستان کی مجموعی قومی پیداوار کا 9% ہے۔ اقوام متحدہ کا ادارہ برائے منشیات اور جرائم کہتا ہے کہ تقریباً 10 لاکھ افغان خاندان افیون سے تیار ہونے والے نشے کے عادی ہیں۔ سینٹر فار امریکن پروگریس کے برائن کٹلس کہتے ہیں کہ افغان معیشت کو 2 چیزیں چلا رہی ہیں۔ ایک تو غیر ملکی سرمایہ جو فوج اور ترقیاتی کاموں کے ذریعے خرچ کیا جاتا ہے، اور دوسرا افیون کی تجارت ہے۔ کچھ اور شعبے بھی معیشت کا حصہ ہیں جس میں افیون کو نکال کر زراعت شامل ہے اور کان کنی یا دیگر صنعتیں۔ مگر یہ ظاہر ہے کہ اس وقت افغانستان ایک ایسا ملک بنتا جا رہا ہے جس کی ایک بہت بڑی فوج ہے، کیونکہ امریکہ اسے اپنی فوج کی تیاری میں مدد دے رہا ہے۔ مگر وہاں منشیات کی اسمگلنگ کا ایک بڑا مسئلہ ہے جو گزشتہ کچھ سالوں میں مزید بگڑا ہے۔ برائن کٹلس کہتے ہیں کہ اگر افغانستان میں امریکی فوجوں کی بڑی تعداد ہونے کے باوجود افیون کی کاشت بڑھی ہے تو 2014 کے بعد یہ مسئلہ مزید بڑھ جائے گا، کیونکہ افغان کاشتکاروں کے پاس اپنے خاندانوں کو پالنے کے لیے کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ افغانستان میں کئی علاقائی عہدیدار بھی منشیات کے کاروبار میں ملوث ہیں، مگر کیونکہ وہ طالبان کے خلاف لڑائی میں حکومت کے ساتھ ہیں، اس لیے افغان حکومت انہیں نظر انداز کر رہی ہے۔ ریچل ریڈ کا تعلق ہیومن رائٹس واچ سے ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ بہت سے افغان سیکیورٹی اہلکار اور فوجی کمانڈر عام لوگوں کے قتل اور خواتین کے خلاف زیادتی کے واقعات میں ملوث ہیں۔ عالمی فوج جب سے افغانستان میں داخل ہوئی ہے، ان کی ترجیح یہ ہے کہ پہلے سیکیورٹی لائی جائے اور عدل و انصاف بعد میں آ جائے گا۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں ایک عرصے سے یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ایک غلطی ہے، کیونکہ جب تک آپ ایک ایسا ماحول نہیں بناتے کہ افغان عوام کو انصاف ملے تو اصل میں آپ بغاوت کی وجوہات میں اضافہ کر رہے ہیں کہ مزید لوگ طالبان اور دیگر جنگجو گروپس میں شامل ہو جائیں۔ اقوام متحدہ نے گزشتہ ہفتے افغانستان میں انسانی حقوق کی صورتحال پر شائع کی گئی رپورٹ میں لکھا ہے کہ افغان پولیس اور انٹیلیجنس کے عہدیدار جیلوں میں موجود قیدیوں پر تشدد میں ملوث ہیں۔ ریچل کہتی ہیں کہ دور دراز علاقوں میں افغان کمانڈر خود سے لوگوں کی قسمتوں کے فیصلے کرتے ہیں۔ عالمی فوج نے اپنے اتحادی افغان کمانڈروں کی طرف سے آنکھ بند کر رکھی ہے۔ مثال کے طور پر جنوب میں ایک کمانڈر ہیں جنرل رازق، وہ گزشتہ 1-2 سال سے عالمی افواج کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اور کئی سالوں سے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے واقعات میں ملوث ہیں۔ ایسے شخص کے ساتھ اتحاد افغان عوام کو پیغام دیتا ہے کہ ہم عدل و انصاف کے بارے میں سنجیدہ نہیں ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ماورائے عدالت ہلاکتوں، جنسی تشدد اور انسانی حقوق کی پامالی میں افغان سیکیورٹی اہلکاروں کے ملوث ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ اہلکار پہلے مقامی قبائلی سرداروں کی ملیشیا میں شامل تھے اور آج بھی انہی کے وفادار ہیں۔ انسانی حقوق کے کارکن کہتے ہیں کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث کمانڈروں کو اتحاد میں شامل کر کے عالمی برادری اس پوزیشن میں نہیں رہتی کہ وہ افغان انتظامیہ سے خواتین کے حقوق یا جیلوں میں قیدیوں پر کیے جانے والے تشدد کے بارے میں سوال کر سکے۔ محمد عاطف، اردو VOA، واشنگٹن۔ یہاں پر ایک بریک اور حکومت کی معاشی پالیسیوں کے خلاف مظاہرہ کرنے والے امریکی یہاں سیاسی جماعتوں کے لیے کتنے اہم ہیں، اس پر ایک رپورٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔